हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मी जापी का। वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आप लोग की दुआओं की वजह से मैं भी ठीक हूँ। 2-3 दिनों से मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब रहती है, तो इसीलिए मैं व्लॉग भी नहीं बना पाई, वीडियो भी नहीं बना पाई। तो बस रीज़न बहुत कुछ रहता है, बट क्या मैं बताऊँ। बस ये समझ लीजिए ना कि ज़िंदगी में ना जीने का नहीं मन कर रहा। क्योंकि जब कोई भी हमें समझने वाला ना हो, सब गलत समझें और सबके लिए मैं एकदम बिना कुछ हूँ ही नहीं, ऐसा लगे खुद को, वैसा ना फ़ील लगने लगता है, वैसा समझ भी आने लगता है कि हम किसी के लिए कुछ है ही नहीं। तो फिर वो जो जीते हैं ना, जो खुशी के साथ पहले ज़िंदगी को गुज़ारते थे, फिर वो वैसा फ़ील ही नहीं होता, वैसा लगता ही नहीं है। तो बस ज़िंदगी ना ज़िंदगी ना एक ऐसी चीज़ है कि जब तक आप लोग खुद से खुश नहीं रहेंगे, तो फिर आप लोग रह ही नहीं पाएँगे। क्योंकि दुनिया में ना बहुत डिफ़रेंट डिफ़रेंट लोग होते हैं, तो हमें नहीं पता कि वो सेम हमारे जैसे होते हैं या नहीं, या उनका माइंड क्या चलता है, उसके माइंड में क्या चलता है, या क्या वो सोचते हैं, कुछ भी हमें नहीं पता। हमें सिर्फ़ इतना पता होता है कि हम लोग उनसे बहुत ज़्यादा अटैच हो जाते हैं, उनको बहुत कुछ मान लेते हैं। तो अ, ऐसा होता है, कभी-कभी होता है कि वो भी हम लोग का बहुत ख़्याल रखते हैं, केयर करते हैं, और सेम सेम वैसा ही चीज़ हो जाती है। बट कभी-कभी ना कुछ गलती की वजह से, कोई गलतफ़हमी की वजह से ना फिर वो रिश्ता ख़राब होने लगता है। इसीलिए ना रिश्तों में समझना और एक-दूसरे को समझाना बहुत ज़रूरी होता है। जब तक एक-दूसरे को नहीं समझेंगे, तो फिर वो जो प्रॉब्लम रहेगी जिसकी वजह से आप लोग की दूरी होगी, तो फिर वो कभी हो ही नहीं सकती सही, वो कभी प्रॉब्लम सॉल्व ही नहीं हो सकती। तो बस ये तो ज़िंदगी का असल मकसद ही है कि टेंशन आती रहती है, जाती रहती है। तो बस फ्रेंड्स, मैं बातों ही बातों में आप लोग को बताना भूल गई कि अभी मैं जो मेडिसिन दिखा रही थी, जो दवा थी, जिसका वेट ज़्यादा होने लगता है, अगर वो उसको यूज़ करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा फिट हो जाएँगे और अपने लेवल तक आ जाएँगे। तो अगर आप लोग को भी ये दवा चाहिए हो तो मुझसे ज़रूर पूछें, मैं इसके बारे में हर एक इन्फॉर्मेशन आप लोग को दूँगी और इसकी लिंक भी शेयर करूँगी। आज मेरे घर पे बन रहा था ना मटन फ्राई, तो मैं सोची क्यों ना मैं आप लोग से शेयर कर देती हूँ। वैसे कुछ लोगों के घरों में कुछ अलग टाइप्स के बनते रहते हैं, मैं सोची मैं मेरे घर पे जैसे बनते हैं, क्यों ना मैं आप लोग से वो शेयर करूँ। तो बस इसमें कुछ भी नहीं करना है, कुछ मसाले हैं तो वही ऐड होंगे और फिर फ्राई हो जाएगी, वैसे बहुत सिंपल है। और जो मटन मसाला था ना, वो थोड़ा कम लग रहा था, क्योंकि जब तक मसाला थोड़ा इक्वल ना रहे, थोड़ा मीडियम ना रहे, उसका कलर अच्छा ना रहे, और सब कुछ ये सारी चीज़ें मसाले की वजह से ही आती है। तो ये सारा ग्रेडेड मसाला ही है, क्योंकि जब मसाला अच्छा रहेगा तो हर एक चीज़ परफेक्ट रहेगी, उसका टेस्ट, उसका कलर और सब कुछ। इसमें ना थोड़ा मसाला कम लग रहा था, तो इसीलिए हमने सोची क्यों ना थोड़ा और ऐड कर दें। तो इसीलिए बस अभी इसमें थोड़ा-सा ऐड करेंगे, क्योंकि मसाला ज़्यादा हो जाए बट कम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे ग्रीन चिल्ली थी, जो कि उसमें अभी ये भी ऐड होगी, क्योंकि ग्रीन चिल्ली भी बहुत ज़रूरी होती है। अगर थोड़ा स्पाइसी ना रहे तो फिर वो अच्छा ही नहीं लगेगा। तो स्पाइसी तो कुछ-कुछ लोगों को पसंद होता है, कुछ लोगों को नहीं होता है, बट मुझे तो बहुत ज़्यादा ही पसंद है स्पाइसी चीज़ें। और पता है, ये सारी चीज़ों को बनाने में ना कुछ लोग सोचते होंगे बहुत टाइम लगती है, बट मैं जब ना अपनी आँखों से देखी और ये सारा कुछ मतलब बन रहा था, ऐड हो रहा था, तो फिर मैं वहीं पे थी, तो मुझे ऐसा लग रहा था कि इस ये सारी चीज़ों में तो ऐसा लगता है कि और भी ज़्यादा टाइम नहीं लगती है। बस वही रहता है कि थोड़ा-सा सारा कुछ ऐड करके फिर कुछ टाइम के लिए इसको छोड़ दें, वही बस टाइम रहती है, वरना और टाइम नहीं रहते। अगर वो कुछ नहीं रहता ना, तो फिर ये सारा कुछ ऐसे हो जाता, क्योंकि मैरिनेट भी करना ज़रूरी होता है। तो बस यहाँ पे जो मसाला था, मैं भी आप लोग से बोली थी कि थोड़ा कम लग रहा था, तो इसीलिए मैं सोची कि क्यों ना थोड़ा और ऐड हो जाए, तो इसीलिए यहाँ पे ऐड की। और सारा कुछ ऐड हो जाएगा ना, तो आप लोग अगर 50 मिनट्स, सॉरी 30 मिनट्स, बहुत ज़्यादा ही बोलती हूँ, वो दिमाग कहीं और था इसीलिए। तो मैं क्या कर रही थी, हाँ, मैं बोल रही थी ना कि 30 मिनट्स भी बहुत होता है, तो इसीलिए अगर आप लोग 30 मिनट्स तक सिर्फ छोड़ देंगे ना, फिर उसके बाद फ्राई करेंगे, तो वो अंदर से भी एकदम फ्राई हो जाएगा, एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, उसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा, ऊपर से भी सारा कुछ परफेक्ट हो जाएगा।
تو اسی لیے 30 منٹس بہت ہوتا ہے۔ تو بس یہاں پہ میرا جو مٹن فرائی تھا وہ فرائی ہو رہا تھا، اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس کا کلر بھی اتنا اچھا ہے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ اس کا ٹیسٹ بھی کافی زیادہ بہترین ہوگا، بٹ اس کو ٹیسٹ کرنے کے بعد ہی پتہ چلے گا۔ میری طبیعت بہت خراب تھی نا، تو ڈاکٹر بولے تھے ڈرپ لگانے کے لیے، تو اسی لیے بس میں گئی تھی ڈرپ لگوانے، اور وہاں پہ جاتے ہی ہاسپٹل پھر مجھے آنا پڑا کیونکہ گھر پہ ڈرپ لگی تھی۔ اور سچ بتاؤں تو ایک دم اچانک سے میری ایسی طبیعت خراب ہو گئی تھی نا کہ لگ رہا تھا کہ اب مطلب بچوں گی نہیں، اور مجھے خود لگ رہا تھا کہ اب میرے ساتھ جو ہوگا مجھے بھی نہیں پتہ، کیونکہ کبھی کبھی اچانک سے کچھ چیزیں بہت خراب لگنے لگتی ہے، زندگی ایک دم عجیب سی لگنے لگتی ہے، تو پھر باڈی بھی نا ایک دم لو ہو جاتی ہے، اور اس کی وجہ سے ہماری جو ٹینشن رہتی ہے اس کی وجہ سے ہمیں فیور ہونے لگتا ہے، ہماری طبیعت خراب ہونے لگتی ہے، اور اب ہماری باڈی میں افیکٹ آنے لگتا ہے۔ اور ڈرپ تو لگی تھی، اس کے بعد کچھ میڈیسین تھی، اور یہ جو دوائیں میں آپ لوگوں کو دکھا رہی تھی نا، وہ ڈاکٹر بولے تھے گھر پہ بنا کر اس کو یوز کرنے کے لیے۔ یہ بہت زیادہ اس کا ٹیسٹ جو رہتا ہے نا اتنا خراب رہتا ہے کہ میں بتا ہی نہیں سکتی، بٹ کیا کروں، طبیعت اتنی زیادہ خراب تھی تو ڈاکٹر بولے تھے تو اس کو یوز تو کرنا پڑے گا نا۔ تو بس اس کے بعد میرا ٹیسٹ جو تھا نا ایک دم بیکار سا لگ رہا تھا، تو میں سوچی کیوں نہ میں تھوڑا اچھا ٹیسٹ لوں، تو اسی لیے بس میں آئس کریم لی، اور میری طبیعت خراب تھی بٹ مجھے فیور نہیں ہوا تھا، وہ طبیعت الگ ہی خراب تھی، تو اسی لیے ڈاکٹر بھی نہیں بولے تھے کہ آئس کریم نہیں کھانا ہے یا پھر کوئی ٹھنڈی چیزیں نہیں یوز کرنی ہے، تو اسی لیے میں سوچی میں آئس کریم کا ٹیسٹ لیتی ہوں۔ اور اتنی گرمی میں نہ کچھ اچھی چیز لگتی ہے تو آئس کریم کے علاوہ کچھ لگتا ہی نہیں ہے، تو بس میری نا باڈی میں بہت زیادہ ویکنیس آ گئی تھی، تو اسی لیے ڈاکٹر بولے تھے کہ زیادہ سے زیادہ فروٹس وغیرہ کھانا ہے، اور زیادہ سے زیادہ گھر کا کھانا کھانا ہے، تو بٹ اتنی زیادہ گرمی ہے تو مجھے من ہی نہیں کرتا کچھ کھانے کا، تو اسی لیے آئس کریم میں کھانے لگی۔ اور کالج بھی ابھی کچھ ٹائم بعد میرا اسٹارٹ ہو جائے گا، کیونکہ اتنی جلدی جلدی ٹائم جا رہی ہے، اتنی جلدی جلدی دن جا رہا ہے، تو میرا جو کالج کا جو اتنے دنوں سے ہالیڈیز تھا تو وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا، اور پھر سے مجھے کالج جانا ہوگا، اور پھر سے وہی ٹینشن، پھر سے پڑھائی، سوچ سوچ کے ٹینشن ہوتی جا رہی ہے، بٹ آئی ول مینیج۔ بس اس کے بعد شام ہو گئی، اور شام ہوتے ہی مجھے ایک بات یاد آئی، اور یہ بات ابھی بتاؤں یا کل بتاؤں، آئی تھنک میں آپ لوگ کو کل اچھے سے فل کلیئر کر کے بتاتی ہوں۔ تو میں نا ابھی میں ٹیرس پہ گئی، اور ٹیرس پہ بہت زیادہ روئی، بہت زیادہ بہت زیادہ بہت زیادہ روئی میں، جتنا روئی نا اس کی کوئی حد ہی نہیں ہے، کیونکہ جب مجھے کوئی چیز ہرٹ ہوتی ہے نا، جب کسی چیز کی تکلیف ہوتی ہے، اور جب مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھے سامنے والا انسان بہت غلط سمجھ رہا ہے، تو پھر میں اتنا روتی ہوں نا، میں کچھ نہیں بولوں گی، اتنا روں گی، اتنا زیادہ روں گی کہ میری اسی میں لگے گا کہ میری سانس اٹک جائے گی، میں ابھی ڈائریکٹ اوپر چلی جاؤں گی۔ ہنسی بھی آ رہی ہے کیونکہ اتنا زیادہ رونا بھی نہیں چاہیے، بٹ کیا کروں، اتنا زیادہ سب سے اٹیچ ہو جاتی ہوں، تو بس اتنا رونے کے بعد میرے دماغ میں ایک کوشچن آیا کہ میں جب اتنا رو رہی ہوں، اور جب میں جس کے لیے اتنا رو رہی ہوں مجھے وہ سمجھ نہیں رہا، تو پھر وہ میں کیوں رو رہی ہوں، کیونکہ جب اتنا رونے کے بعد نہیں کوئی سمجھ پا رہا ہے، تو میں جب چپ رہوں گی تب بھی نہیں کوئی سمجھے گا، تو سیم بات ہوئی، تو اسی لیے چپ رہتی ہوں نا، جب کوئی سمجھے گا، سمجھنے والا ہوگا، جب مجھے صحیح سمجھے گا تو سمجھ لے گا۔ تو بس میں اس کے بعد نیچے گئی، نماز پڑھی، تلاوت کری، کیونکہ اذان بھی ہو گئی تھی، اور پھر اس کے بعد سورہ یاسین پڑھی، سورہ یاسین پڑھنے کے بعد بہت روئی، بہت دعا کی اللہ پاک سے، انشاءاللہ میں بہت جلد ٹھیک ہو جاؤں گی۔ آپ لوگ بھی کافی دعا کریے گا فرینڈس کی میں جلدی سے پہلے سے بیٹر ہو جاؤں۔ انشاءاللہ میں آپ لوگ سے نیکسٹ ولاگ میں ملوں گی۔ بائے بائے فرینڈ، اللہ حافظ، سی یو، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعا